बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुज़ूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें जो कि आपके सामने रखनी है। एक तो जो रात जबरदस्ती की शादी कराई गई है और उसमें जो बंदर बांट की गई है, किसको क्या हिस्सा मिला है, ये सारी तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन इससे पहले कुछ इंतहाई अहम तरीन खबरें इस्लामाबाद हाई कोर्ट से और सुप्रीम कोर्ट से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कल जस्टिस बाबर सत्तार ने बड़ा सख्त बरहमी का इजहार किया था और ये कल मुकम्मल तफसील मैंने आपके सामने रखी थी। उन्होंने बाकायदा हुक्म दिया था आईजी इस्लामाबाद और इसके साथ तमाम सूबों के आईजीज को कि डीसी इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन साहब जो हैं कल उनको 9 बजे अदालत में पेश करें। इवन कि डीजी एफआईए को भी हुक्म था कि वो अगर एयरपोर्ट पर मिले, सी पोर्ट पर मिले, किसी बॉर्डर क्रॉसिंग के ऊपर मिले तो आपको ये हुक्म है कि उनको 9 बजे से पहले पहले अदालत में पेश करें। हालांकि इससे पहले कल हमें यह भी बताया गया था कि डीसी साहब तो पाकिस्तान में मौजूद ही नहीं हैं, लेकिन अचानक से डीसी साहब पाकिस्तान में मौजूद भी पाए गए और अदालत में 9 बजे से पहले ही पाए गए। जाहिर सी बात है, जब अदालत डंडा देती है, जब काजी इंसाफ करने पे आ जाए तो फिर ऐसा ही होता है। डीसी साहब के ऊपर इल्जाम यह है, मैंने कल मुकम्मल आपको बताया था, इल्जाम यह है कि उन्होंने तकरीबन कोई 70 के करीब एमपीओज जारी किए। 3 एमपीओ अदालत बारहा उनको कहती रही या अदालत बारहा उनको गलत डिक्लेयर करती रही, कलअदम करार देती रही, लेकिन उसके बावजूद डीसी साहब जो है और एमपीओज जारी करते रहे और लोगों को गिरफ्तार भी करते रहे। इसके ऊपर अदालत को गुस्सा था क्योंकि अदालत की बात इन्होंने नहीं मानी थी। तो आज मौसूफ डीसी साहब जो है वो पेश हो गए। डीसी साहब के वकील रिजवान अब्बासी साहब भी पेश हुए, एसएसपी ऑपरेशन के वकील भी पेश हुए। इसके ऊपर हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं जनाब साकिब बशीर साहब, उन्होंने ट्वीट किया, वो आपके मैं सामने रखता हूं। उन्होंने लिखा कि यानी जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने डीसी साहब से मुकालमा के दौरान ये कहा कि आपने 69 एमपीओ जारी किए, क्या उनके माँ बाप नहीं थे, क्या उन्होंने उम्रे के ऊपर नहीं जाना था? क्योंकि जब कल रिजवान अब्बासी साहब ने यह कहा है कि डीसी साहब जो है वो खैरपुर में गए हुए हैं क्योंकि डीसी साहब की वालदा उम्रे के ऊपर जा रही है, तो लिहाजा डीसी साहब अभी अपनी वालदा के पास हैं, तो वो कल या 1-2 दिन तक आ जाएंगे, वो अदालत में पेश हो जाएंगे। तो इस बुनियाद पर आज जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने यह कहा है कि क्या जिन लोगों के आपने एमपीओ जारी किए थे उनके माँ बाप नहीं हैं, क्या उनके माँ बाप ने उम्रे के ऊपर नहीं जाना? अच्छा, इसके अलावा जस्टिस बाबर सत्तार का डीसी इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन से मुकालमे के दौरान शदीद बरहमी का इजहार, मतलब है यानी सख्त लबो लहजे में जस्टिस बाबर सत्तार ने डीसी इस्लामाबाद से मुतालबा किया। अच्छा, इसके अलावा इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन को कल के दूसरे शोकाज नोटिस का पीर तक जवाब जमा कराने का हुक्म दे दिया, क्योंकि इससे पहले कल हालांकि डीसी साहब को पेश होना चाहिए था, डीसी साहब कल भी पेश नहीं हुए, तो फिर अदालत ने दूसरा शोकाज नोटिस उनको जारी किया, जबकि आज उनके वकील ने यह इस्तदा की और डीसी साहब ने खुद भी यह इस्तदा की मुआफी की, लेकिन अदालत ने मुआफी की दरखास्त मुस्तरद कर दी और अदालत ने यह हुक्म दिया है कि आपको पीर तक की मोहलत है, पीर तक आपने ये जवाब जमा कराना है कि आपने एक तो अदालत के कहने के बावजूद आप अदालत में पेश क्यों नहीं हुए, और दूसरा जो आपने एमपीओज गलत जारी किए थे वो क्यों जारी किए थे। यानी तमाम तर जो आपके ऊपर इल्जामात है उनकी आपने वजाहत देनी है। तो डीसी साहब जो है वो बड़े जबरदस्त किस्म के कह लीजिए कि वो फंस चुके हैं। इस किस्म की ब्यूरोक्रेसी जो गलत इस्तेमाल करती है अपने इख्तियारात का, उनके साथ ऐसा ही होना चाहिए। अच्छा, इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट से एक अहम खबर है। इंतखाबात को कलअदम करार देने के हवाले से 2 दिन पहले एक दरखास्त दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच भी बन गया था और उसके बाद फिर ये कहा गया था, दरखास्त गुजार जो ब्रिगेडियर अली खान है उनकी जानब से, ये उनके वकील की जानब से ये कहा गया था कि दरखास्त जो है वो वापस ली जाती है। उसके ऊपर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने सख्त बरहमी का इजहार किया और साथ ये कहा था कि नहीं, हम सुनेंगे ये केस और जो दरखास्त गुजार है उनको अदालत में पेश किया जाए। तो आज जो टाइम था, आज फिर जनाब अली वो ब्रिगेडियर अली साहब के वकील पेश हुए और साथ ही सुप्रीम कोर्ट को एक ईमेल भी मौसूल हुई। उस ईमेल में सुप्रीम कोर्ट को यह बताया गया कि दरखास्त गुजार जो अली खान साहब हैं, ब्रिगेडियर अली खान, वो इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, वो बहरीन में मौजूद हैं, तो लिहाजा इस वक्त वो पाकिस्तान में नहीं आ सकते। तो ये दरखास्त जो है उन्होंने वापस ले लिया, तो माफी की इस्तदा जो है वो मंजूर की जाए। तो इसके ऊपर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने एक तो ब्रिगेडियर अली साहब को 5 लाख रुपए का जुर्माना भी आयद किया है और साथ इसके अलावा जो अली साहब के वकील थे उन्होंने भी ये कहा है कि ब्रिगेडियर साथ ना लगाया जाए क्योंकि मौसूफ का कोर्ट मार्शल हुआ था, तो इससे क्योंकि इदारा जो है वो बदनाम हो रहा था,
تو لہٰذا ادارے کا نام بھی اس سے نہ لیا جائے، یہ بات یہاں تک ختم ہو گئی۔ اچھا، اس کے علاوہ آج شوکت بسرا صاحب قاضی فائز کی عدالت میں پیش ہوئے اور وہ انہوں نے کالا کوٹ پہنا ہوا تھا، جس کے اوپر قاضی صاحب نے سخت برہمی کا اظہار کیا اور یہ کہا کہ آپ کوئی وکیل ہیں، آپ اس قسم کا کوٹ پہن کر آئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ قاضی صاحب نے شوکت بسرا صاحب کو یہ بھی کہا ہے کہ جو چیزیں ابھی آپ کو بتائی جا رہی ہیں، جو نتائج آپ کو دیے جا رہے ہیں، آپ نے باہر جا کر ان کو نہیں پھیلانا، کسی کو بتانا نہیں ہے۔ مجھے اس حوالے سے سمجھ نہیں آتی، ایک تو قاضی صاحب کبھی ٹیلی ویژن کے اوپر لائیو سماعت کرتے ہیں اور کبھی اس قسم کا حکم دیتے ہیں کہ آپ نے باہر جا کر کسی کو بتانا نہیں ہے، تو ان دونوں چیزوں میں آپس میں تضاد ہے۔ قاضی صاحب پتہ نہیں کیا چاہتے ہیں، مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آتی۔ ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں، اپنی اصل ٹاپک کی جانب آ جاتے ہیں۔ رات جو بندر بانٹ کی گئی، یعنی جو زبردستی کی شادی کرے گئی ہے، اس کے اوپر گفتگو کرتے ہیں۔ میں نے پہلے آپ کو بتایا تھا، کیونکہ مسلم لیگ نون کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ کی 17 سیٹیں تھی، ہم نے 17 سے آپ کو 80 تک لے گئے ہیں، اگر آپ نے وفاقی حکومت نہ لی تو پھر پنجاب کی حکومت بھی نہیں دی جائے گی، یہ عبد المالک صاحب نے بھی دعویٰ کیا تھا۔ تو اس کے بعد پھر مسلم لیگ نون حالانکہ پہلے اس کے حق میں نہیں تھی، تمام تر جو سینئر رہنما ہیں وہ سارے کے سارے اس کے اوپر بیان دے چکے ہیں کہ اگر وہ یعنی آزاد امیدوار تحریک انصاف حکومت بنانا چاہے تو وہ بنا سکتی ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ حکومت کو معاشی مسائل ہیں بہت سے وہ درکار ہیں اور اس میں بہت سے کٹھن فیصلے جو ہیں وہ اس وقت لینے پڑیں گے، اور شہباز شریف صاحب جو پہلے اس قسم کے فیصلے لے چکے ہیں، اب اگر وہ دوبارہ مہنگائی کرتے ہیں تو پھر کہہ لیجیے ان کا جو مورال ہے وہ ڈاؤن ہو جائے گا، ڈاؤن تو پہلے ہے تو پھر وہ مائنس میں چلا جائے گا۔ تو اس وجہ سے مسلم لیگ نون اس کے حق میں نہیں تھی، تو پھر اس دھمکی کے بعد مسلم لیگ نون بھی اس حق میں آ گئی۔ تو اس کے ساتھ پھر ظاہر سی بات ہے حکومت کیسے بناتے، پاکستان پیپلز پارٹی کو ساتھ ملانا تھا، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے آئینی اور قانونی عہدے جو ہیں وہ مانگے ہیں، وہ ان کو دے دیے گئے ہیں۔ صدر پاکستان جو ہیں وہ آصف علی زرداری صاحب ہوں گے، اسپیکر قومی اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا، چیئرمین سینٹ جو ہے وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوگا۔ اب فیصل واڈا صاحب کے مطابق یہ حکومت جو ہے تقریباً 6 ماہ چلے گی، اب 6 سے 1 سال تک حکومت چل جائے، اور فیصل واڈا آپ جانتے ہیں کہ بڑی مستند خبر دیتے ہیں، اور وہ خبر کہاں سے لے کر آتے ہیں یہ ایک الگ مسئلہ ہے، لیکن مستند خبر ہوتی ہے۔ اب آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ 5 سال کے لیے منتخب ہو جائیں گے صدر، لیکن جو 6 ماہ سے 1 سال تک حکومت چلے گی شہباز شریف صاحب کی، جس میں لان تان کا سلسلہ جاری رہے گا، جس میں مہنگائی ہوگی، جس میں غریب جو ہے وہ مزید پسے گا۔ یعنی مسلم لیگ نون کا جو گراف ہے پہلے زمین بوس ہے، اب اس سے بھی آگے چلا جائے گا، یعنی کہ سارا کا سارا نقصان جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے حق میں آ جائے گا، اور اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کو بہت سارا فائدہ بھی ہوگا۔ ظاہر سی بات ہے آئینی قانونی عہدے ان کے پاس ہے، کوئی اس قسم کی یہ چیز پیش نہیں کر سکتے، کوئی اس قسم کا بل پیش نہیں کر سکتے، نوٹیفیکیشن صدر صاحب نے دینا ہوتا ہے، سبھی کچھ انہوں نے کرنا ہوتا ہے، نام ان کا لگنا ہے۔ تو بہرحال یہ ایک زبردستی کی شادی جو ہے وہ کرا دی گئی ہے۔ اب اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف اپنے قانونی جنگ جو ہے وہ لڑ رہی ہے، اور ایون کہ رات بھی ندیم ملک کے پروگرام میں شعیب شاہین صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہماری جو سیٹیں جو زبردستی ہم سے لی گئی ہیں وہ ہمیں واپس دے دی جائیں تو ہم حکومت بنانے کے لیے تیار ہیں، ادروائز ہم حکومت نہیں بنائیں گے، ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ تو ظاہر سی بات ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپوزیشن میں بیٹھے گی، اب 6 ماہ یا پھر سال کے بعد پھر اگلا پروسیس جو ہے وہ شروع ہوگا۔ اچھا، اس کے علاوہ بشرا بی بی کی طبیعت کے حوالے سے بہت سی خبریں ہمارے سامنے آ رہی ہے، ایون کہ آج مشال یوسف زئی صاحبہ جو ایک وکیل ہیں اور بڑی ایکٹیوسٹ ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، انہوں نے بھی آج یہ کہا ہے، اس سے پہلے علیمہ خان صاحبہ یا باقی مختلف جو ایک مستند ذرائع ہیں وہ یہ تصدیق کر رہے ہیں کہ بشرا بی بی کی طبیعت ناساز ہے، اور طبیعت ناساز اس وجہ سے ہے کہ ان کو کھانے میں کچھ دیا گیا ہے، اللہ معاف کرے ان کو کھانے میں کیا دیا گیا ہے، میں اس کے اوپر مزید کہہ لیجئے کہ وہ ڈیبیٹ نہیں کرنا چاہتا۔ بہرحال کچھ شک و شبہات، کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کے اوپر سوالات اٹھائے جا سکتے ہیں، میرے خیال میں اس چیز کی بھی تحقیق ہونی چاہیے۔ بہرحال اس کے علاوہ اور بہت سی خبریں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔